Today my topic is about virtual functions. Virtual functions means existing in effect but not in reality. Means to say कि ये reality में तो exist नहीं करता लेकिन ये इसका effect जो है वो exist करता है. A type of function that appears to exist in some part of the program but does not exist really is called as virtual function. Means to say वही बात हो गई. Virtual functions are used to implement polymorphisms. मतलब कि काफ़ी सारी फॉर्म्स को मतलब काफ़ी सारे फंक्शंस को मिलाकर उसमें की virtual कीवर्ड यूज़ करके उसको मतलब कि एक प्रोग्राम की जो शक्ल बनती है उसको हम यानी कि पॉलीमॉर्फिज्म भी कह सकते हैं. और ये जो virtual functions होते हैं ये पॉलीमॉर्फिज्म में इम्प्लीमेंट करने के लिए भी इस्तेमाल होते हैं. They enable the user to execute completely but different functions by the same function call. मीन टू से कि ये एग्जीक्यूट अच्छे तरीके से कर जाते हैं और जो डिफरेंट फंक्शन हैं वो सेम फंक्शन कॉल में completely एग्जीक्यूट करते हैं. A virtual function is defined in the parent class. जो virtual function है वो parent class में डिफाइन किया जाता है and can be overridden in child class. और इनको उसी तरह child class में overridden किया जाता है. overridden कैसे किया जाता है कि अब मैंने एक क्लास बनाई एनिमल की, उसमें मैंने एक फंक्शन रखा void eat और वही जो फंक्शन है वो मैं चाइल्ड क्लास में जाकर void eat का रखती हूँ. तो इसका मतलब ये है कि ये पेरेंट क्लास का फंक्शन और जो चाइल्ड क्लास का फंक्शन है वो दोनों सेम है, तो इससे ओवरराइडिंग होती है. It is defined by using the keyword virtual. Then have a virtual function is another way of implementing runtime polymorphism. virtual function जो है वो और तरीके से भी implement किया जा सकता है जो कि है runtime polymorphism C++ में. तो it is a special function defined in the base class. ये एक special function है जो कि base class में define किया जाता है और redefined in derived class. base class असल में parent class को कहते हैं और derived class होती है वो child class होती है. To declare a virtual function, you should use the virtual keyword. मतलब कि किसी भी फंक्शन को डिक्लेयर करवाने के लिए हम virtual का कीवर्ड ज़रूर इस्तेमाल करते हैं. The keyword should precede the declaration of the function. जो कीवर्ड है वो precede करता है declaration फंक्शन जो कि बेस क्लास में इम्प्लीमेंट किया जाता है. अब यहाँ पर मेरे पास एक प्रोग्राम एग्जाम्पल है. इसमें यह है कि हमने एक क्लास बनाई, उसमें हमने virtual void show का फंक्शन बनाया. इसमें हमने एक स्टेटमेंट प्रिंट करवाई the show function in base class involved. ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट तो हो जाएगी लेकिन आउटपुट में शो नहीं होगी क्योंकि हमने इसमें virtual का कीवर्ड यूज़ किया. नेक्स्ट है हमारे पास क्लास बी और ये क्लास ए को इनहेरिट करेगी. देन हमने इसमें सेम एज इसको ओवरराइड करवाने के लिए हमने वही नेम रखा जो हमने पेरेंट क्लास में नेम रखा था void show. तो इसकी जो स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट भी होगी और आउटपुट में शो भी होगी. द शो फंक्शन इज इन द derived class involved. Now we will come to the main body. पहले मेन बॉडी में क्या करना है कि हमने जो क्लास ए क्रिएट की थी उसको पॉइंटर के साथ बनाना है. देन क्लास बी का जो ऑब्जेक्ट है उसको सिंपल उसका ऑब्जेक्ट बनाना है. देन ए इज इक्वल्स टू हमने बी को ये असाइन कर देना, ये वाला ऑब्जेक्ट जो क्लास ए का ऑब्जेक्ट था वो हमने बी की क्लास को असाइन कर देना. देन हमने अपनी स्टेटमेंट को प्रिंट आउट करवाने के लिए ऑब्जेक्ट ए यूज़ करेंगे एंड देन इसमें हम मेंबर एक्सेस ऑपरेटर यूज़ करेंगे एंड देन अपना जो हमने फंक्शन बनाया था वो कॉल करवाएंगे एंड देन it will show in the output. The show function in derived class involved. तो वही वाली स्टेटमेंट प्रिंट हुई है जो मैंने बताई है.
the show function in derived class involve, جو کہ ہم نے کلاس بی میں بنائی تھی، مطلب یہ چائلڈ کلاس میں بنائی تھی. اب ایک اور ایگزامپل آتی ہے ہمارے سامنے کہ ہم اس میں ڈفرینٹ کلاس بناتے ہیں. ڈفرینٹ کلاس بنانے میں یہ ہے کہ جون سا ہم نے کی ورڈ کے ساتھ میتھڈ کا نیم رکھنا ہے، وہی ہم باقی کلاسز میں بھی کر سکتے ہیں. کیونکہ ہمیں اسے اوور رائڈ کروانا ہے تو ہم وہی نیم لے کر ساری کلاسز کو انہیریٹ کروائیں گے. کلاس اے جو ہے ہمارے پاس پیرنٹ کلاس ہے، کلاس بی جو ہے وہ ہمارے پاس چائلڈ کلاس ہے، کلاس سی بھی، اور اس کو ہم پبلک مطلب کلاس اے کے ساتھ انہیریٹ کروا دیں گے. اس میں کچھ اسٹیٹمنٹس پرنٹ کروائیں گے اور ان کو ہم مین کی باڈی میں جا کے شو کروا دیں گے. سب سے پہلے اس میں یہ ہے کہ ہم نے جون سی کلاس بنائی ہے، سب سے پہلے ہم نے اس کا آبجیکٹ کریٹ کرنا ہے. دین جو پیرنٹ کلاس ہوگی اس کے ساتھ ہم نے پوائنٹر ایڈ کرنا ہے. اس پوائنٹر کو ہم نے آبجیکٹ کے ساتھ اسائن کروا دینا. دین ہم نے اس کے فنکشن کو کال کروانا ہے پوائنٹر کے ساتھ. پوائنٹر کے ساتھ کال کروانے کے بعد سیکنڈ کلاس کا جو آبجیکٹ ہے اس کو اٹھانا ہے، اس کو اس کے ساتھ اسائن کروانا ہے. دین اسی پوائنٹر کے ساتھ ممبر ایکسیس آپریٹر یوز کرتے ہوئے ہم نے اس فنکشن کو کال کروا دینا ہے. ایسے ہی ہم فردر جتنی کلاسز ہوں گی ہم اتنا ہی مطلب کہ پوائنٹر کے ساتھ آبجیکٹ کو اسائن کریں گے، دین اس کو اپنے فنکشن کو پوائنٹر سے کال کروا دیں گے. اینڈ دین ہمارے پاس آؤٹ پٹ ہے پیرنٹ کلاس اے، چائلڈ کلاس بی اینڈ چائلڈ کلاس سی. یہاں پر تھا کہ ہم نے پیرنٹ کلاس میں لکھا تھا ورچوئل ورڈ شو پیرنٹ کلاس اے. دین ہم نے انہیریٹ کروایا، دین ہم نے کلاس بی بنائی جو کہ چائلڈ کلاس ہے، اس کو ہم نے انہیریٹ کروایا کلاس اے کے ساتھ، اور ہم نے اپنے فنکشن میں اسٹیٹمنٹ پرنٹ کروائی کلاس بی، چائلڈ کلاس بی. اینڈ تھرڈ میں ہم نے اسٹیٹمنٹ پرنٹ کروائی چائلڈ کلاس سی. تو یہ آؤٹ پٹ میں شو ہو جاتی ہے. تو یہ تھا ورچوئل فنکشن.